मेरा कोई कसूर नहीं, सिर्फ एक छोटा सा प्रासा का मुझे कपड़े उतार के भी मारता रहा, लोहे के राडों से मारता रहा। उसकी अगर मैंने बात अगर मान जाती तो शायद जो ना करवाता, पर मैंने उसकी बात नहीं माना। पहले वो छेड़छाड़ करता रहा, उसके बाद वो आदमी मेरे साथ जबरदस्ती करने की कोशिश कर रहा था। एक ही मैं आपने मानती हूँ कि मैं उस वक्त कुछ नहीं कर सकी, इतनी गरीबी होगी, मेरे सारे कपड़े फटे हुए थे। फिर भी अंदर आकर उसने यही कहा कि इसे और पैसे अमीर ज्यादा हैं, किसी को भी पैसा दे के अपनी बस में कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका होस्ट राणा दिलशाद। नन्ही कली को मसलने की कोशिश की, नाकामी पर उस पर जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए। उसको इतना मारा गया कि आप ये देख सकते हैं कि सारी उसकी जिस्म की हड्डियां तोड़ दी, उंगलियां तोड़ दी, बाजू तोड़ दिए, नाक से मुंह से उसके खून बहने लगा। मां को खून जाता है, मां रोती दर्द से कराहती अपनी बेटी के पास जाती है, अपनी लाडली के पास पहुंचती है, देखती है कि मेरी बेटी खून में लथपथ खड़ी है, बदन पर कपड़े ना होने के बराबर है, जो हैं वो भी फटे हुए हैं। 13 साल की बच्ची पर जुल्म के पहाड़ तोड़े गए। जुर्म क्या था? जुर्म गुर्बत था। मेरे साथ मौजूद है वो 13 साल तहरीम, इससे बात करते हैं। काके नीचे जमीन पे बैठो, मैं नीचे बैठ गई। उसने कहा बेटा समा, पहले वो छेड़छाड़ करता रहा, बीवी पे पास बैठी थी, उसके सामने मुझे मारता रहे। फिर उसकी बीवी इतना यानी कि आधा घंटा तो उन्होंने अपनी बीवी के सामने मुझे मारा। कह रही थी इसे और मारो। बच्चा होने वाला था, 9वां महीना था उसका, तो कही जा रही थी और मारो। उसने कहा आपकी मामा तबीयत खराब, उसकी माँ ने कहा, तो उसे बाई ले गई। उसके बाद वो आदमी मेरे साथ जबरदस्ती करने की कोशिश कर रहा था, मैंने उसे लातें मारी, चपेटे मारी, पता नहीं किस बात का उसे गुस्सा लगा। मैंने तो कौन आपके साथ ज्यादती करने की कोशिश कर रहा था? एहसान खान। पहले भी कभी उसने ऐसा किया? हाँ जी, पहले नजर रखता था, यानी कि छेड़ता था। मैं अपनी मम्मा को बताया, मम्मा ने कहा बेटा कोई बात नहीं, 1 महीना है, हम फिर तुम्हें मैं छुड़ा दूंगी माफी मांग के आप ही से। तो मैंने कहा चलो ठीक है। उसके बाद अब इसने मेरे साथ जबरदस्ती करने की कोशिश की है, मुझे कपड़े उतार के भी मारता रहा, लोहे के राडों से मारता रहा मुझे। मेरा कोई कसूर नहीं, सिर्फ एक छोटा सा प्रासा खाया था और चीनी, उसने वो इतनी बड़ी चोरी बना के मुझे मार। पता नहीं क्या मेरा गुनाह था, पर मेरा एक ही मैं आपने मानती हूँ कि मैं उस वक्त कुछ नहीं कर सकती, इतनी गरीबी होगी। मेरी माँ ने पक्का बेच के मेरा इलाज करवा रही है। एक दिन पहले उसकी माँ हज करके आई है, उसने खुद अपनी माँ मेरी अम्मी को बताया कि इसकी चीखों की आवाज बाइट तक आ रही थी, गेट तक। पर क्या करूं, मैं कुछ नहीं कर सकती, मेरा बेटा वो मार रहा था, मैं कुछ नहीं कर। जब आप पर वो तशद्दुद कर रहा था, मार रहा था, ज्यादती की कोशिश की, तो उस वक्त आपको बचाने के लिए कोई नहीं आया? जैसे आपने कहा कि मेरी बड़ी चीखें, मैं चीख रही थी, चला रही थी। मैं जब चीखती चिल्लाती रही, उसकी बीवी आई है अंदर, मेरे सारे कपड़े फटे हुए थे, फिर भी अंदर आकर उसने यही कहा कि इसे और मारो। लेकिन उस वक्त उसको ये पता चल गया था कि ये आपके साथ गंदी हरकतें करता है? पता नहीं क्या पता चला, उसने बस आ दिया अंदर। उसने इतना कहा कि इसे सांप मारो, पहले लकड़ी की सोटी पकड़ी उससे मारता रहा, फिर उसने लोहे का राड पकड़ा उससे मारता रहा। जब मैंने मजबूरी तो आके मैंने बस इतना कहा मेरी अम्मी को बुलाए, वो बता देगी। तो बाइक खींच के लाया, टांगों से ला के उसने पटक के मारा, तब मेरी जमीन से टांगों से पकड़ के इसने खींचा मुझे पाँव से, तब मेरी ये नाक की हड्डी फ्रैक्चर हुई है। लगा तो उसके बाई लगे हुए ना बेंच से, तो वो लगे मेरे। नाज़रीन, मेडिकल में इसके आया है बच्ची के कि इसको 9 जगह पर जो है ना वो इंजरी हुई। फिर आपकी वालिदा को फोन किया जाता? मम्मा को फोन किया, मामा उनसे बार बार यही कह रही थी मेरी बेटी से बात करवाओ। वो कह रहे थे नहीं हमने नहीं करवानी बात, आप हमारा सामान लेके आए, अपनी बेटी ले जाए। तो आपने सामान चोरी किया था? नहीं, मैंने उनके सामने कुरान की कसम उठाई, मैंने पाँव पकड़े उनके, मैंने कहा मैंने चोरी नहीं की। वो फिर भी कह रहे थे हमारा सामान दोगी तो हम जाने देंगे, गालियां दे रहा था मुझे। मेरे सारे कपड़े फटे हुए थे, नाक से खून निकल रहा था, मुंह से भी खून निकल रहा। सोचती हूँ मेरी मम्मा के ऊपर क्या बीती हुई। आपकी माँ ने क्या कहा? उससे कहा मेरी मम्मा को कि अपनी बेटी को लेके जाओ, इससे पूछो कि सामान किधर इसने रखा है। तो मम्मा आई तो फिर मैंने उनको सारा बताया। माँ का क्या कहना? मम्मा ने कुछ भी, मम्मा कहती है हम बड़े लोग हैं, हम क्या कर सकते हैं बेटा। पुलिस को उन्होंने बुलाया, पुलिस ने किसी भी मुलाजिम को नहीं बुलाया ना। कितने लोग थे घर में उस वक्त? सारे मौजूद थे, उनके अब्बू भी थे, माँ भी थी जो हज करके आए थे दोनों, उसकी वाइफ भी थी, मुलाजिम पूरी फैमिली वहां पे रहती। उन्होंने उससे क्यों नहीं पूछा?
انہوں نے صرف مجھ سے پوچھا بیٹا سامان تم نے چرایا ہے، یہ کیا وہ کیا. پہلے انہوں نے 7 لاکھ کی چوری بتائی، پھر انہوں نے 13 لاکھ کی بتائی. تو پھر آپ پر چوری کا پرچہ کیوں؟ اس کی اگر میں نے بات اگر مان جاتی تو شاید جو نہ کرواتا، پر میں نے اس کی بات نہیں مانی، اسی لیے اس نے میری ماں پہ، میرے بھائی پہ اور میرے پہ پرچہ کروا دیا، کیونکہ وہ اپنی گندی حوث سے پورا یعنی کہ نہیں ہو سکا مکمل، اسی لیے اس نے کروایا یہ سب. اچھا، اب آپ نے پرچہ کروا دیا ہے، آپ کی ماما کا کہنا تھا کہ ہمیں ڈرایا جا رہا ہے، دھمکایا جا رہا ہے کہ پرچہ واپس لو. آپ پر کوئی پریشر ہے اس پر؟ ہاں جی، وہ اس دن بھی اس کے بھائی کا فون آیا اپنا پرچہ واپس لے لیں، اپنی ساری یعنی کہ جو آپ نے میرے بھائی کو کروایا اسے چھڑوائیں. مما نے کہا میں کچھ نہیں کر سکتی. تب آپ کی غیرت کی جڑتی جب آپ میری بیٹی کے ساتھ سب مار رہے تھے، اس کا میاں اور اس کی وائف مار رہے تھے، دونوں چھڑوا رہے. مما نے کہا وہ تو جیل میں، اب میں کچھ نہیں کر سکتی. اس نے کہا کوئی بات نہیں، 1 مہینہ ہے نا، آ جائے گا، پھر آپ کا علاج کر لیں گے، پھر دیکھ لیں گے آپ کو ہم دونوں بہن بھائی. کہیں سے پولیس والے بھی کہتے ہیں باجی اپنا پرچہ واپس لو. روڈ پہ ہمیں کھڑا کے لوگ روک روک کے کہتے ہیں کہ اپنا پرچہ واپس لو، اس کو چھڑوانے دیں، اپنا پرچہ واپس لیں. اچھا بیٹا، وہ کون لوگ ہیں جو آپ کو راستے میں روک کر یہ کہتے ہیں؟ پتہ نہیں، ان کے ساتھ کہیں ہیں، پیسے امیر زیادہ ہیں، کسی کو بھی پیسہ دے کے اپنی بس میں کر سکتے ہیں، پیسے والے ایسے ہی کرتے ہیں، اور کیا کر سکتے ہیں وہ لوگ. ناظرین، یہ تھی وہ ہوا کی بیٹی، یہ تھی وہ معصوم بیٹی. آج پنجاب میں ایک خاتون وزیر اعلیٰ حکمران ہے. ان کا سلوگن تھا کہ میرے دور اقتدار میں کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی، کسی خاتون کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی، کسی بچے کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی. تو آج یہ معصوم بچی انصاف کی متلاشی در بدر پھر رہی ہے، در بدر کے دھکے کھائے جا رہے ہیں، گھر کی چیزیں بیچ کر اپنے انصاف کے راہ میں جو حائل رکاوٹیں ہیں اس کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. میڈیکل کروایا، اس کے بھی پیسے دیے، تو تحریم کی والدہ کے آنسو تھے جو تھمنے کا نام نہیں لے رہے تھے. وہ کہتی میرے پاس پیسے نہیں ہے، گھر کھانے کا کچھ نہیں ہے، میری نوکری چھوٹ گئی، مجھے ڈرایا جاتا ہے، مجھے دھمکایا جاتا ہے، قتل کی دھمکیاں دی جاتی ہیں، اور یہ کہا جاتا ہے کہ تم اپنا پرچہ واپس لے لو، ہم اپنا چوری کا پرچہ واپس لیں گے، ہمارا کچھ نہیں گیا. تو کیا قوم کی بیٹیاں اسی طرح لڑتی رہیں گی؟ غریب کی بچی کو کوئی تحفظ نہیں، امیر کی بچی اٹھے کسی سٹور پر موجود ملازم کو تشدد کا نشانہ بنانا شروع کر دے اور اس کی FIR بھی ہو جاتی ہے. تو دوسری طرف یہ تحریم ہے، کیونکہ یہ طاقتور نہیں ہے، اس کا باپ مزدور ہے، انصاف اس کے لیے نہیں ہے، اس کے لیے قانون نہیں ہے. آج یہ قانون ہے، کون ہے اس کا ذمہ دار؟ میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اس معصوم تحریم کی آواز بنے، سوشل میڈیا پر اس کی آواز کو ہر دوسرے بندے تک پہنچائیں، اس ویڈیو کو شیئر کریں، کمنٹ کریں، تاکہ اس کے ملزم کو قرار واقعی سزا مل سکے. سوشل میڈیا ایک ایسی طاقت ہے جو کسی بھی ظالم اور درندے کو کٹہرے میں لا کر کھڑا کر سکتا ہے. تو تحریم کی آواز بنے، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.